अस्सलाम वालेकुम। सिटी 42 के न्यूज स्टूडियो से शहर की सब बातों के साथ मैं हूं रेहान तारिक और मैं हूं आयशा यूसुफ। नजर डालेंगे हेडलाइंस पर, लेकिन उससे पहले एक शॉर्ट ब्रेक। खसरे की वबा बेकाबू होने लगी। 24 घंटों के दौरान शहर के मुख्तलिफ अस्पतालों में 111 नए केसेस की तस्दीक। निगरान वजीर सेहत मिसेस सलीमा हाशमी का कहना है कि वैक्सीन के हुसूल के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। शाहदरा में बाजवा अस्पताल इंतजामिया ने बच्चे को मुबैना तौर पर बच्ची से तब्दील कर दिया। सबूत मिटाने के लिए टेस्ट रिपोर्ट भी गायब कर दी। वालिदैन का कहना है कि इंतजामिया ने हमारा बच्चा नर्स की बहन को दे दिया है। हल्का N 130 में पीपल्स पार्टी के घुर्की खानदान और नून लीग के साबिक दयाल खानदान का बाकायदा सियासी मिलाप। दयाल हाउस में समीना खालिद घुर्की का शानदार इस्तकबाल। साबिक सूबाई वजीर मियां असलम इकबाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल। PP 148 से सूबाई सदर एजाज चौधरी का टिकट मियां असलम इकबाल को दे दिया गया। हल्का N 123 से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मोहम्मद परवेज मलिक ने बाकायदा इलेक्शन मुहिम शुरू कर दी। सिंहपुरा में पार्टी के मरकजी दफ्तर का इफ्तिताह। N 120 में मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज ने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की बाकायदा इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया। कॉर्नर मीटिंग में लीगी खवातीन और हल्के के कोऑर्डिनेटर्स की बड़ी तादाद में शिरकत। PP 138 से मुश्ताक मुगल का टिकट कैंसिल करके गजाली भट्ट को दे दिया गया। उधर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने N 129 से मियां मंशा सिंधु को पार्टी टिकट जारी कर दिया। PP 144 से साबिक MPA वसीम कादर की बजाय बाऊ अख्तर अली को टिकट मिलने पर लीगी कारकुनों ने GT रोड ब्लॉक कर दी। PP 145 से चौधरी अली अदनान की बजाय वहीद गुल को टिकट मिलने पर कारकुन सरापा एहतजाज। हाई कोर्ट के 3 रुकनी फुल बेंच ने साबिक वजीर आजम राजा परवेज अशरफ को नाअहल करार देने का फैसला मुअत्तल करते हुए उनको मशरूत तौर पर इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी। इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों की तरफ से कागजात वापस लेने और पार्टी टिकट जमा कराने का मरहला मुकम्मल हो गया। आखिरी रोज हमायूं अख्तर समेत 200 के करीब उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी वापस ले लिए। उम्मीदवारों को इंतखाबी निशानात कल अलॉट किए जाएंगे। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर नजीर अहमद गुजाना से यूरोपीय यूनियन के वफ्द की मुलाकात। सेशन कोर्ट में इलेक्शन की तैयारियों का जायजा लिया। DCO का माल रोड पर तारीखी इमारतों की तज़ीन और आराइश और मुरम्मत के काम का जायजा। सादत हसन मंटो के घर को भी महफूज बनाने की हिदायत। DG एंटी करप्शन समेत 5 सेक्रेटरीज के तकर्रुर तबादले। उधर 5 सिविल जजेस कम जुडिशल मजिस्ट्रेट सबके SP CRO लाहौर की तैनाती समेत 6 SPs के तकर्रुर तबादले के अहकाम। शरीफ फैमिली के खिलाफ हुदैबिया और इत्तफाक बाउंड्री केस की समाअत। हाई कोर्ट ने मियां नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और नैब से 24 अप्रैल को जवाब तलब कर दिया। हाई स्टिच गारमेंट्स, हाई स्टिच एम्ब्रॉयडरी, अफजाल एंड कंपनी समेत 6 कंपनियां बैंकों की करोड़ों की नादहिंदा। बैंकिंग कोर्ट में दावे दायर। उधर बैंकिंग कोर्ट ने स्टेट साड़ी हाउस, रावी रोड, उमर ऑटोज, नीला गुंबद और आजम गार्डन के रिहायशी मंसूर इलाही के खिलाफ लाखों रुपए की डिग्रियां जारी कर दी। दयाल सिंह रिसर्च एंड कल्चरल फोरम के ज़रिए तमाम शाही किला में सेमिनार और नुमाइश। गवर्नर पंजाब मखदूम अहमद महमूद की बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत। शेख सैयद अस्पताल में गायनाकोलॉजिस्ट के लिए 2 रोजा तरबियती कोर्स मुकम्मल हो गया। प्रोफेसर डॉक्टर जफर इकबाल ने शुरका में सोवेनियर तकसीम किए। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में किताब मेले के तीसरे रोज कुतुब बीनी के शौकीन अफराद की आमद। उधर यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में करियर कार्निवाल 2013 का इनेकाद। 60 से ज्यादा मुल्की और गैर मुल्की कंपनियों ने स्टॉल्स लगाए। क्वीन मैरी कॉलेज से प्रेस क्लब तक ड्रग फ्री सिटी रैली। सिविल सोसाइटी समेत कॉलेज के तलबा और तालिबात की बड़ी तादाद में शिरकत। टेक सोसाइटी में कौमी टीम के फास्ट बॉलर वहाब रियाज के निकाह की तकरीब। साबिक कप्तान इंजमामुल हक, सलमान भट्ट, साहिल लोधी और अदाकार सुहेल अहमद समेत अजीज व अकारिब की शिरकत।
और किनेट की 7 साला तकरीबात के सिलसिले में बास्केटबॉल टूर्नामेंट किनेट कॉलेज ने जीत लिया। फाइनल में होम इकोनॉमिक्स कॉलेज को शिकस्त। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब बुलेटिन में खबरें तफसील के साथ। बाजवा अस्पताल की इंतजामिया ने बच्चे को तब्दील करके बच्ची लवाहिकीन के हाथों में थमा दी है। बच्चे के बाप इदरीस बाजवा ने इल्जाम लगाया कि पैदाइश के बाद बच्चे को तब्दील किया गया। आला हुकाम से इंक्वायरी कराने की अपील करती है। अल रहमान गार्डन के रिहायशी इदरीस बाजवा ने कहा कि 4 अप्रैल को टेस्ट करवाए थे, जिनमें डॉक्टर्स ने लड़का होने की तस्दीक की, लेकिन आज जब पैदाइश हुई तो लड़की बताई गई। उन्होंने बताया कि इंतजामिया ने फुर्तियां दिखाते हुए तमाम टेस्ट गायब कर दिए और रिपोर्ट में रद्द बदल करके बच्ची जाहिर करवा दी। इदरीस बाजवा ने इल्जाम लगाया है कि पैदाइश से कुछ देर पहले नर्स की बहन के यहाँ बेटी हुई, जिसे इंतजामिया ने उनके बच्चे के साथ तब्दील कर दिया। बाजवा अस्पताल इंतजामिया का कहना है कि बच्ची और मां फरजाना बीबी का DNA टेस्ट करवाया जाए, जो साबित ना हुआ तो बाजवा अस्पताल जिम्मेदार होगा। खसरे की वबा बेकाबू होने लगी। 24 घंटों के दौरान शहर के मुख्तलिफ अस्पतालों में खसरे के 111 नए केसेस सामने आए हैं। खसरे की वबा ने शहर को अपनी लपेट में ले रखा है। 24 घंटों के दौरान म्यू अस्पताल में 21, चिल्ड्रन अस्पताल में 27 और शहर के दीगर अस्पतालों में इस बीमारी के 63 नए केसेस सामने आए हैं। गुज़श्ता 4 माह के दौरान खसरे से शहर में 28 अमवात हो चुकी हैं और इसी अरसे में 2827 केसेस सामने आ चुके हैं। तिबी माहिरीन का कहना है कि खसरे के केसेस तसलसल के साथ सामने आ रहे हैं और इनमें ताहाल कमी नहीं आ रही। निगरान वजीर सेहत मिसेस सलीमा हाशमी ने कॉलेज ऑफ फिजिशियंस एंड सर्जन्स के रीजनल सेंटर का दौरा किया। उन्होंने कहा कि खसरे के खिलाफ खुसूसी मुहिम शुरू करने और वैक्सीन के हुसूल के लिए हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। इस मौका पर डायरेक्टर रीजनल सेंटर प्रोफेसर डॉक्टर खालिद मसूद गोंदल, प्रोफेसर डॉक्टर रखचंदा रहमान, प्रोफेसर शुएब शफी, प्रोफेसर महमूद अयाज, प्रोफेसर मुईद इकबाल कुरैशी, एडिशनल सेक्रेटरी हेल्थ डॉक्टर अनवर जंजुआ और डॉक्टर जाहिद कमाल सिद्दीकी भी मौजूद थे। डॉक्टर खालिद मसूद गोंदल ने कॉलेज ऑफ फिजिशियंस एंड सर्जन्स की आला तिब्बी तालीम के फरोग में खिदमात पर रोशनी डाली। निगरान वजीर मिसेस सलीमा हाशमी ने तिब्बी तालीम के फरोग में कॉलेज के किरदार को सराहा। उन्होंने कहा कि हुकूमत खसरे के खिलाफ खुसूसी मुहिम चलाने के लिए हर मुमकिन इकदाम कर रही है। मिसेस सलीमा हाशमी ने बताया कि ग़िज़ाई कमी का शिकार होने से भी बच्चे खसरे से मुतासिर हो रहे हैं। वज़ीर सेहत ने CPSP में जारी मेडिकल टीचर्स के तरबियती प्रोग्राम की शुरका में सर्टिफिकेट्स भी तकसीम किए। पीपल्स पार्टी की तरफ से कौमी असम्बली के लिए नामजद उम्मीदवार समीना खालिद घुरकी की दयाल हाउस आमद। 22 साल बाद घुरकी और दयाल खानदान मिलकर इलेक्शन लड़ेंगे। एजाज दयाल और नवीद आशिक दयाल की पीपल्स पार्टी में शिरकत के बाद समीना खालिद घुरकी PP 157 के लिए नामजद उम्मीदवार बाबर सुहेल बट और अरशद घुरकी ने दयाल खानदान से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। समीना खालिद घुरकी का कहना था कि खालिद घुरकी की ये दिली ख्वाहिश थी कि वो अपनी जिंदगी में NA 130 में दयाल खानदान के साथ पैनल बनाए। अब NA 130 में पीपल्स पार्टी की पोजीशन मजीद मुस्तहकम हो जाएगी और इस हल्के में पीपल्स पार्टी को शिकस्त देना नामुमकिन है। उनका कहना था कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा मफाहमत की सियासत की है और ये जोड़ भी मफाहमत का एक हिस्सा है। दूसरी जानिब एजाज दयाल का कहना था कि शरीफ बिरादरान न सिर्फ झूठे हैं बल्कि धोखेबाज भी हैं। शरीफ बिरादरान NA 130 में इलेक्शन जीतने के ख्वाब छोड़ दें। PP 157 में पीपल्स पार्टी की तरफ से नामजद उम्मीदवार बाबर सुहेल बट का कहना था कि नून लीग ने NA का टिकट एक ऐसे शख्स को दे दिया है जिसके ऊपर कत्ल और ज्यादती के मुकदमात हैं। हल्का NA 123 के उम्मीदवार मोहम्मद परवेज मलिक ने भोगीवाल रोड पर मुस्लिम लीग नून के मरकजी ऑफिस का इफ्तिताह कर दिया। उनका कहना है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ही पाकिस्तान को तारीकियों से निकाल सकते हैं। इफ्तिताह के मौका पर PP 143 से उम्मीदवार चौधरी शहबाज अहमद, PP 144 से उम्मीदवार बाऊ अख्तर अली, शाइस्ता परवेज मलिक, अहमद परवेज, अली परवेज और एहसान गुंजियाल समेत मुस्लिम लीग नून के कारकुनों की बड़ी तादाद मौजूद थी। कारकुनों से खिताब करते हुए मोहम्मद परवेज मलिक ने कहा कि हल्के में मरकजी इंतखाबी दफ्तर के क़याम के बाद सड़कों, गलियों और बाजारों में इंतखाबी मुहिम का आगाज किया जाएगा। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून गरीबों मजदूरों की नुमाइंदगी करने वाली जमात है। मोहम्मद परवेज मलिक ने कहा कि उन्होंने हल्के में रिकॉर्ड तरक्याती काम कराए जिसकी मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने मजीद कहा कि वो मुंतखब होकर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के नक्शे कदम पर चलते हुए हल्के को मिसाली हल्का बनाएंगे। मुस्लिम लीग नून ने हल्का PP 138 से गजाली सलीम बट को टिकट दे दिया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 17 अप्रैल को लाहौर से अपने उम्मीदवारों का ऐलान किया था और हल्का PP 138 से मुश्ताक मुगल को टिकट जारी कर दिया। ताहम अब मुस्लिम लीग नून ने मुश्ताक मुगल को टिकट मंसूख करके गजाली सलीम बट को टिकट दे दी है।
गजाली सलीम भट्ट मुस्लिम लीग नून हल्का PP 141 के सदर हैं और देरीना कारकुन भी रहे हैं। लाहौर हाई कोर्ट के 3 रुकनी फुल बेंच ने साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज अशरफ को नाअहल करार देने का फैसला मुअत्तल करते हुए उनको मशरूत तौर पर इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी है। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाजुल एहसन की सरबराही में जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह और जस्टिस सैयद मुजाहिर अली अकबर नकवी पर मुश्तमिल फुल बेंच ने राजा परवेज अशरफ के कागजात नामजदगी मुस्तरद होने के खिलाफ दायर दरखास्त की समाअत की। राजा परवेज अशरफ के वकला फारूक एच नाइक और सरदार लतीफ खान खोसरा समेत दीगर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि साबिक वज़ीर आज़म आइन के आर्टिकल 62 और 63 पर पूरा उतरते हैं, लेकिन इसके बावजूद इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए। वकला का कहना था कि रेंटल पावर स्कैंडल समेत किसी भी केस में साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ जुर्म साबित नहीं हुआ। रिटर्निंग ऑफिसर और इलेक्शन कमीशन ने महज सुप्रीम कोर्ट के रिमार्क्स की बुनियाद पर इनके कागजात नामजदगी मुस्तरद किए। वकला ने अदालत से इस्तदा की कि रिटर्निंग ऑफिसर और इलेक्शन ट्रिब्यूनल का फैसला कालादम करार देते हुए कागजात नामजदगी मंजूर किए जाएं। दलाइल सुनने के बाद अदालत ने राजा परवेज अशरफ को मशरूत तौर पर इंतखाबात में हिस्सा लेने की इजाजत दे दी। अदालत ने इलेक्शन कमीशन और नैब से जवाब तलब करते हुए केस की समाअत 22 अप्रैल तक मुलतवी कर दी है। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर नज़ीर अहमद गुजाना से पाकिस्तान में इंतखाबात का मुशाहिदा करने के लिए आए हुए यूरोपीय यूनियन के वफ़द ने मुलाकात की और सेशन कोर्ट में इलेक्शन की तैयारियों का जायजा लिया। यूरोपीय यूनियन के 5 रुकनी वफ़द ने सेशन कोर्ट के दौरे के मौके पर इलेक्शन के हवाले से मालूमात हासिल की। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर नज़ीर अहमद गुजाना ने बताया कि शफाफ इंतखाबात कराने के लिए इलेक्शन कमीशन ने इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं और इस वक्त ज़ाब्ता इखलाक पर अमल दरामद कराया जा रहा है। वफ़द के अरकान ने इलेक्शन के इंतजामात पर इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि ज़ाब्ता इखलाक पर अमल करना हर उम्मीदवार का फ़र्ज है। सिटी 42 से बातचीत करते हुए यूरोपीय यूनियन के वफ़द ने बताया कि वो देखने आए हैं कि पाकिस्तान में इलेक्शन किस तरह होते हैं और इस पर एक रिपोर्ट भी मुरतब करेंगे। वफ़द सेशन कोर्ट में रिटर्निंग ऑफिसर्स की अदालतों में भी गया और वहां उन्होंने इलेक्शन के हवाले से होने वाले काम का जायजा लिया। इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों की तरफ से कागजात वापस लेने और पार्टी टिकट जमा कराने का मरहला मुकम्मल हो गया है। आखिरी रोज हुमायूं अख्तर समेत 200 के करीब उम्मीदवारों ने कागजात नामजदगी वापस लिए। उम्मीदवारों को इंतखाबी निशानात कल अलॉट किए जाएंगे। कागजात वापस लेने वालों में ज्यादा तादाद इन उम्मीदवारों की थी जिनको इनकी जमात की जानिब से टिकट जारी नहीं किए गए। मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से टिकट न मिलने पर हुमायूं अख्तर ने NA 118, 123, 124, 125, 126, 127 और 130 से अपने कागजात वापस ले लिए। NA 123 से डॉक्टर सईद इलाही ने अपने कागजात वापस लिए, जबकि PP 140 से फुरकान गयास ने माजिद ज़हूर के हक में दस्तबरदार होते हुए अपने कागजात वापस ले लिए। PP 138 से मोहम्मद मुश्ताक मुगल ने आखिरी लम्हात में अपना टिकट वापस ले लिया और इनकी जगह गजाली भट्ट ने कागजात जमा कराए। सेशन कोर्ट में टिकट न मिलने पर मुस्लिम लीग नवाज के अब्दुल रज़ाक ने PP 153 से अपने कागजात वापस लेने से इनकार कर दिया और बतौर आजाद उम्मीदवार रिटर्निंग ऑफिसर को दरखास्त जमा करा दी। इस मौका पर मियां अब्दुल रज़ाक के साथियों ने एहतजाज भी किया। आज रिटर्निंग अफसरान के पास जिन उम्मीदवारों ने अपनी टिकटें जमा कराई इनमें NA 120 से मियां नवाज शरीफ, NA 119, 129 और PP 159 से हमजा शहबाज शरीफ, PP 152 से ख्वाजा सलमान रफीक, NA 126 से लियाकत बलोच, NA 126 से शफकत महमूद और PP 157 से राना तजम्मुल शामिल हैं। इनके अलावा NA 121 से मलक मनसब ऐवान, NA 122 से नूर मोहम्मद, PP 147 से खालिद महमूद और मोहसिन लतीफ, NA 122 से सरदार अयाज सादिक, NA 122 से समिया नाज, PP 160 से सैफुल मलूक खोखर, PP 155 से हाफिज फरद अब्बास, NA 127 से एहसानुल्लाह वकास, NA 122 और 148 से हाजी मुश्ताक अहमद भट्टी, PP 147 से हाजी शेख नूर मोहम्मद, NA 118 से मलक रियाज, NA 124 से चौधरी इलियास गुज्जर, PP 146 से सैफुल्लाह खान और PP 154 से ज़ईम कादरी ने पार्टी टिकट जमा कराए। दयाल सिंह रिसर्च फोरम के ज़रिए तमाम शाही किला में सेमिनार और सिखों के सकाफती विरसे के हवाले से नुमाइश का इनेकाद किया गया। नुमाइश में गवर्नर सैयद अहमद महमूद ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। तकरीब का अहवाल जानते हैं रेहान कुल की इस रिपोर्ट में। बैसाखी तकरीबात के सिलसिले में दयाल सिंह रिसर्च एंड कल्चर फोरम के ज़रिए तमाम मुनक़दा सेमिनार में दयाल सिंह रिसर्च एंड कल्चर फोरम के डायरेक्टर एहसान नदीम, वर्ल्ड मुस्लिम सिख फेडरेशन के चेयरमैन सरदार मनमोहन सिंह खालसा, पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान सरदार शाम सिंह और मतलूका वक्फ अमलाक बोर्ड के सेक्रेटरी श्राइन्स खालिद अली समेत सिख यात्रियों की कसीर तादाद शरीक हुई। सेमिनार से खिताब करते हुए गवर्नर सईद अहमद महमूद का कहना था कि पाकिस्तान में अक़लियतों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है।
انہوں نے کہا کہ پاکستان میں بسنے والی سکھ برادری نے ملک کی تعمیر و ترقی میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ پاکستان میں جتنا احترام اقلیتوں کو دیا جاتا ہے وہ شاید ہی جنوبی ایشیا کے کسی اور ملک میں دیا جاتا ہو۔ جہاں تک یہاں بسنے والے سکھ قوم کی بات ہے تو یہ یہاں کی بڑی لاڈلی اقلیت ہے۔ تقریب میں شرکت کرنے والے سکھ یاتریوں کا کہنا تھا کہ انہیں پاکستان میں ان کے ورثے کو محفوظ کرنے کے لیے کیے جانے والے اقدامات کو دیکھ کر بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے۔ یہ ساری بڑی خوش قسمت ہے جہاں پاکستان دے حکومت نے سانو یہ سارا ورثہ تقریباً 1947 تو بعد سانو دکھایا ہے، جن نال ساڈیاں یاداں تے ساڈے جڑے والد صاحب اتوں گئے نے انہاں دیاں ویکھیاں ہوئیاں چیزاں سانو دوبارہ وکھائیاں جا رہی نے۔ اسی پاکستان گورنمنٹ دے بہت بہت رہنی ہاں۔ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਤਰਸਦੀਆਂ ਸੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕੁਝ ਵੇਖੀਏ ਵੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੁਨੀਆ ਜਾਂਦੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਰਹਿੰਦੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੀ, ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਮਤਲਬ ਕਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤੀ ਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨਾਂ ਦੀ ਮਤਲਬ ਵੀ ਬਹੁਤ ਭਾਵਨਾ ਸੀ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਹੋ ਗਏ, ਸਾਡੇ ਮਨ ਦੀ ਤਮੰਨਾ ਪੂਰੀ ਹੋ ਗਈ۔ محکمہ آرکیالوجی، محکمہ آرکائیوز اور فقیر خانہ میوزیم کے اشتراک سے منعقدہ نمائش میں سکھوں کے ثقافتی ورثے سے متعلق کئی چیزیں رکھی گئی تھیں۔ پاکستان کے دورے پہ آئے ہوئے سکھ یاتریوں کا کہنا ہے کہ انہیں پاکستان آ کر جو اپنائیت ملی ہے وہ ناقابل فراموش ہے۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ دونوں حکومتوں کو فری ویزا پالیسی اپنانی چاہیے۔ کیمرہ مین علی نعمان اور زامن عباس کے ساتھ ریحان گل، سٹی 42۔ سٹی 42 میں خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ ابھی جاری ہے، لیکن یہاں وقت ایک بریک کا، دیکھتے رہیے سٹی 42۔ ڈی سی رضوان محبوب نے مال روڈ پر دلکش لاہور پروجیکٹ کے تحت تاریخی عمارتوں کی تزئین و آرائش اور مرمت کے کام کا جائزہ لیا۔ انہوں نے سعادت حسن منٹو کے گھر کو بھی اس پروجیکٹ کے تحت محفوظ بنانے کی ہدایت کی۔ دلکش لاہور پروجیکٹ کے تحت شادین بلڈنگ، ڈنگا سنگھ بلڈنگ اور لکشمی بلڈنگ پر تزئین و آرائش کا کام جاری ہے۔ ایریو ورک چودھری اشرف گجر نے ڈی سی رضوان محبوب کو تعمیراتی کام کے حوالے سے بریفنگ دی اور کام کی رفتار کے بارے میں آگاہ کیا۔ ڈی سی او کا کہنا ہے کہ پرانی عمارت کو اس کے اصل حسن میں محفوظ کرنا مشکل کام ہے، اس کے لیے کام میں تیز رفتاری کے بجائے معیار کو مد نظر رکھا جائے۔ انہوں نے دلکش لاہور پروجیکٹ کے تحت سعادت حسن منٹو کے گھر کو بھی محفوظ بنانے کی ہدایت کی۔ ڈی سی رضوان محبوب کا کہنا ہے کہ سعادت حسن منٹو لاہور کا ایک اثاثہ ہیں اور ان کے گھر سے ان کی یادیں وابستہ ہے جو محفوظ بنا کر آنے والے نسلوں کو ورثے کی صورت میں دیں گے۔ حکومت پنجاب نے ڈی جی اینٹی کرپشن سمیت 5 سیکریٹریز کے تقرر و تبادلے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ ڈی جی اینٹی کرپشن عابد جاوید کو تبدیل کر کے فوری طور پر سیکرٹری مواصلات، جبکہ سیکرٹری لیبر ملک حسن اقبال کو تبدیل کر کے ڈی جی اینٹی کرپشن تعینات کیا گیا ہے۔ کیپٹن ریٹائرڈ محمد یوسف کو سیکرٹری محکمہ لیبر مقرر کیا گیا ہے۔ سیکرٹری ٹرانسپورٹ وسیم مختار چودھری کو چیف اکانومسٹ پی این ڈی اور شوکت علی کو سیکرٹری ٹرانسپورٹ تعینات کیا گیا ہے۔ حکومت پنجاب نے تبادلوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ بینکنگ کورٹ میں ہائی اسٹیچ گارمنٹ، ہائی اسٹیچ ایمبرائڈری، افضال اینڈ کمپنی سمیت 6 نادہندگان کے خلاف کروڑوں روپے قرض کی ریکوری کے دعوے دائر ہو گئے ہیں۔ نیشنل بینک مال روڈ برانچ نے بینکنگ کورٹ میں ملتان روڈ پر واقع ہائی اسٹیچ گارمنٹس فرم کے خلاف 2,01,09,000 روپے، جبکہ مسلم کمرشل بینک گلبرگ برانچ نے رائیونڈ روڈ پر واقع ہائی اسٹیچ امبرائڈری مالکان کے خلاف 80,90,000 روپے قرض ریکوری کے دعوے دائر کیے۔ اسی طرح یونائٹڈ بینک نے میسرز عامر لطیف کے خلاف 1,50,18,000 روپے، اسٹینڈرڈ چارٹرڈ بینک کی جانب سے افضل اینڈ کمپنی کے خلاف 2,18,45,000 روپے، مسلم کمرشل بینک کی جانب سے مقامی تاجر جمشید ملک کے خلاف 1,54,46,000 روپے اور تاجر شہباز رشید کے خلاف 1,22,45,000 روپے واجب الادا قرض کی ریکوری کے دعوے دائر ہوئے ہیں۔ لاہور ڈرگ فری سٹی پروجیکٹ تنظیم الفجر اور گورنمنٹ گلبرگ کالج برائے خواتین کے زیر اہتمام منشیات کے خلاف آگاہی مہم کے سلسلے میں واک کا اہتمام کیا گیا، جس میں ایل ڈی ایس سی کے پروجیکٹ ڈائریکٹر الطاف قمر نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ گورنمنٹ گلبرگ کالج سے شروع ہونے والی واک میں ڈی جی سوشل ویلفیئر ملک محمد اسلم اور گلبرگ کالج برائے خواتین کے پرنسپل فرزانہ سلیم سمیت طالبات نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ واک لبرٹی گول چکر پہنچ کر اختتام پذیر ہو گئی۔ واک کے شرکاء نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر منشیات سے آگاہی کے حوالے سے نعرے درج تھے۔ لاہور ڈرگ فری سٹی کے پروجیکٹ ڈائریکٹر الطاف قمر نے کہا کہ منشیات سے نجات حاصل کرنے کے لیے عوام کو متحد ہو کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ قومی کرکٹ ٹیم کے فاسٹ بولر وہاب ریاض زینب چودھری کے ساتھ رشتہ زواج میں منسلک ہو گئے ہیں۔ وہاب ریاض کا نکاح ایک سوسائٹی کی مرکزی مسجد میں پڑھایا گیا، جس میں ان کے قریبی رشتہ داروں کے ساتھ ساتھ
قومی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان انضمام الحق، سلمان بٹ، ہاکی کے سابق اولمپئن ارشد چودھری، چودھری اختر رسول، اداکار سہیل احمد اور ساحل لودھی نے بھی شرکت کی۔ نکاح میں 3 لاکھ روپے مالیت کے زیورات بطور حق مہر رکھے گئے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وہاب ریاض نے کہا کہ وہ نئی زندگی کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ لڑکی گھر والوں نے پسند کی، رخصتی 4-5 ماہ تک ہوگی۔ سٹی 42 میں خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ ابھی جاری ہے، لیکن یہاں وقت ایک بریک کا، دیکھتے رہیے سٹی 42۔ کھیل کے میدان میں کون جیتا اور کس نے کھائی مات، یہ جانیں گے سٹی سپورٹس میں۔ کنیٹ کالج کی 7 سالہ تقریبات کے سلسلے میں کھیلا گیا باسکٹ بال ٹورنامنٹ کنیٹ کالج نے ہی جیت لیا۔ فائنل میں ہوم اکنامکس کالج کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ 2013 میں کنیٹ کالج کے 100 سال مکمل ہونے پر کیسی سپورٹس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے منعقد کیے گئے باسکٹ بال ٹورنامنٹ کے فائنل میں میزبان ٹیم نے ہوم اکنامکس کالج کو 37 کے مقابلے میں 21 باسکٹ سکور سے شکست دی۔ فاتح ٹیم کی جانب سے کپتان رمشا علی نے سب سے زیادہ 10 باسکٹ سکور کیے، جبکہ ہوم اکنامکس کالج کی طرف سے کنزا صدیق 7 سکور بنانے میں کامیاب رہی۔ سٹی 42 میں خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ ابھی جاری ہے، لیکن یہاں وقت ایک بریک کا، دیکھتے رہیے سٹی 42۔ پاکستان تحریک انصاف نے پی پی 148 سے میاں اسلم اقبال کو پارٹی ٹکٹ جاری کر دیا ہے۔ سابق صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال پی پی 148 سے آزاد امیدوار کے طور پر الیکشن میں حصہ لے رہے تھے، جبکہ تحریک انصاف کے پارلیمانی بورڈ کی جانب سے تحریک انصاف پنجاب کے صدر اعجاز چودھری کو پی پی 148 سے ٹکٹ جاری کیا تھا، لیکن اب تحریک انصاف کی مرکزی قیادت نے پی پی 148 سے اعجاز چودھری کا ٹکٹ میاں اسلم اقبال کو جاری کر دیا ہے۔ میاں اسلم اقبال کو پی پی 148 سے بطور آزاد امیدوار بھی اہل علاقہ کی بھرپور حمایت حاصل تھی، لیکن تحریک انصاف کے پارٹی ٹکٹ ملنے کے بعد ان کی پوزیشن مزید مضبوط نظر آ رہی ہے۔ وہ آپ دیکھیں گے کہ لوگ ان کو کس طرح ریجیکٹ کرتی ہے۔ میں اپنی بات اپنے کردار کے حوالے سے، عمل کے حوالے سے بھی کرتا ہوں۔ اس عوام نے دیکھا ہے، یہاں پر رہنے والے لوگوں نے، کہ ہم نے 5 سال کے اندر اپنے حلقے کی حالت کو بدلا تھا۔ این اے 119 میں حمزہ شہباز کی انتخابی مہم کے سلسلے میں خواتین نے اندرون لاہور ریلی نکالی اور گھر گھر جا کر حمزہ شہباز کے حق میں کنونسنگ کی۔ بھاٹی چوک میں حمزہ شہباز کے مرکزی دفتر میں خواتین کی کارنر میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں خواتین کو ڈور ٹو ڈور کنونسنگ کی تربیت دی گئی۔ میٹنگ کے بعد خواتین نے مرکزی دفتر سے ریلی نکالی اور زبردست نعرے بازی کرتے ہوئے پرویز حفیظ پپا کے ڈیرے پر گئیں، جہاں ان خواتین کی تواضع ٹھنڈی بوتلوں سے کی گئی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کرن ڈار اور شازیہ خان نے کہا کہ انتخابات میں خواتین مردوں سے زیادہ متحرک ہیں۔ نون لیگ کی خواتین رہنماؤں اور ورکرز کا کہنا تھا کہ حلقہ پی پی 142 سے مسلم لیگ نون ہی کامیاب ہوگی۔ پی پی 144 سے وسیم قادر اور پی پی 145 سے چودھری علی عدنان کو مسلم لیگ نون کا ٹکٹ نہ ملنے پر ان کے حمایتیوں نے شدید احتجاج کیا اور زبردست نعرے بازی کی۔ پی پی 144 میں مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے مرکزی قیادت کی جانب سے سابق ایم پی وسیم قادر کو نظر انداز کیے جانے کے خلاف جی ٹی روڈ بلاک کر کے شدید احتجاج کیا، جس سے ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا۔ کارکنوں نے غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پارٹی نے ٹکٹوں کی غیر منصفانہ تقسیم کی ہے۔ ان لوگوں کو ٹکٹ دیا گیا جن کا حلقے سے تعلق ہی نہیں اور نہ ہی انہوں نے حلقے میں ترقیاتی کام کرائے۔ مظاہرین نے دھمکی دی کہ اگر وسیم قادر کو ٹکٹ نہ دیا گیا تو وہ انتخابات کا بائیکاٹ کر دیں گے۔ دوسری جانب پی پی 145 سے مسلم لیگ نون کے امیدوار چودھری علی عدنان کو ٹکٹ نہ دیے جانے پر لیگی کارکنوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا اور پارٹی کی جانب سے نامزد امیدوار وحید گل کے خلاف نعرے بازی کی۔ مظاہرے میں اقبال مسیح، اشرف مسیح، وجاہت مسیح، ناصر کمبو، شاہد علی، میاں بشیر انجم، میاں شاہد حاجی حمید، میاں عمیر، بشیر باؤ، ناصر جٹ، میاں سلیم تقی اور چودھری شہباز سمیت دیگر کارکنوں نے شرکت کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ پارٹی قیادت نے ٹکٹ دینے کے معاملے میں اصل کارکنوں کے ساتھ ناانصافی کی ہے اور اس کا نقصان الیکشن میں مسلم لیگ نون کو اٹھانا پڑے گا۔ این اے 120 سے مسلم لیگ نون کی رہنما مریم نواز نے اپنے والد میاں محمد نواز شریف کی انتخابی مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے۔ دوسری جانب شہر میں پارٹی کے ٹکٹ ہولڈرز نے جلسوں اور جلوسوں کا سلسلہ تیز کر دیا۔ مریم نواز نے ناصر باغ کے سامنے حلقہ این اے 120 کے مرکزی انتخابی دفتر میں مختلف کارنر میٹنگز کا انعقاد کیا۔ مریم نواز نے حلقہ کی خواتین کوارڈینیٹر سے ملاقات بھی کی۔ ملاقات میں ڈاکٹر فہمیدہ، مس راہیلہ، مس سعدیہ، طاہرہ شاکر ایوان، رخسانہ کوثر، نجفہ مظفر، ریاض اختر اور شاہدہ بی بی سمیت دیگر خواتین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ مریم نواز کا کہنا تھا کہ خواتین ووٹ کی اہمیت اجاگر کرنے کے لیے یونین کونسل کی سطح پر اپنا کردار
किरदार अदा करें। बाद-ए-ज़ा मरियम नवाज ने हल्का NA 120 के कोऑर्डिनेटर्स के इजलास की सदारत भी की, जिसमें PP 140 से उम्मीदवार माजिद ज़हूर, एहसन लतीफ, मलिक फुरकान गयास, सैयद मोहम्मद अजमत, तारा बट, अतीक बट, गुल बट, अवैस बशीर, साकिब मुमताज, जफर सिद्दीकी, इलियास बट और चौधरी रियाज अख्तर समेत दीगर शरीक हुए। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा सेनेटर परवेज रशीद का कहना है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की मुंतखब जमहूरी हुकूमत पर शब खून मारने वाले अपने अंजाम को पहुंच रहे हैं। मॉडल टाउन में परवेज मुशर्रफ केस के हवाले से गुफ्तगू करते हुए सेनेटर परवेज रशीद ने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला हक की फतह और अवाम के दिल की आवाज है। हल्का PP 147 से मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार मियां मोहसिन लतीफ ने जामिया नईमिया में दुआ के बाद अपनी इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया। इस मौके पर हल्के के जनरल सेक्रेटरी चौधरी महमूद, नायब चेयरमैन ट्रेडर विंग लाहौर आबिद मुश्ताक, मियां अजीम, अब्दुल वाजिद, मुबीन अलवी, चौधरी यूनस, अहमद अली, मुजम्मिल हुसैन और नदीम बट समेत दीगर ओहदेदार भी मौजूद थे। साबिक अरकान पंजाब असम्बली हाफिज मियां मोहम्मद नुमान और चौधरी वसीम कादिर का कहना है कि टिकट न मिलने के बावजूद पार्टी के लिए काम करेंगे। गुज़िश्ता दौरे हुकूमत में चौधरी वसीम कादिर हल्का PP 144 से MPA थे, जबकि हाफिज मियां मोहम्मद नुमान हल्का PP 148 से रुकन पंजाब असम्बली रहे हैं। मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं चौधरी वसीम कादिर और हाफिज मियां नुमान का कहना है कि पार्टी बेहतर समझती है कि किसे टिकट दिया जाए और किसे नहीं। हल्का PP 152 के साबिक MPA डॉक्टर सईद इलाही का कहना है कि इनको टिकट ना मिलना पार्टी का फैसला था, जिसे वो तस्लीम करते हैं। सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अगर उन्हें इंतखाबात में पार्टी टिकट नहीं मिला तो कोई बात नहीं, वो इस फैसले के बाद भी PMLN को सपोर्ट करेंगे। मुस्लिम लीग नून लाहौर के सीनियर नायब सदर शुएब खान नियाजी ने PP 149 से पार्टी टिकट न मिलने पर आइंदा का लाहे अमल तैयार करने के लिए साथियों और कारकुनों से मुशावरत शुरू कर दी। गुलशन रावी में डॉक्टर जुल्फकार मिर्जा की रिहाइशगाह पर होने वाली मीटिंग में इंजीनियर राना लियाकत अली, हाफिज अब्दुल रहीम, शेख खालिद आफ्ताब, मियां नईम, हाजी गफ्फार अकबर भट्टी, राव सुलेमान और हाजी मकसूद अहमद समेत दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर डॉक्टर जुल्फकार मिर्जा ने शुएब खान नियाजी के हक में दस्तबरदार होने का ऐलान भी किया। उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत को दरखास्त की थी कि इलाका से किसी भी मकामी रहनुमा को टिकट दे दिया जाए, लेकिन क़यादत ने एक बार फिर ऐसे शख्स को टिकट दे दिया है जिसका इस हलके से कोई ताल्लुक नहीं। मुस्लिम लीगी कारकुनों ने NA 122 से सरदार अयाज सादिक और PP 148 से चौधरी अख्तर रसूल की इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया। PP 148 के इलाके करमाबाद से इंतखाबी मुहिम के आगाज से कबल इलाके की जामिया मस्जिद मोहम्मदिया के खतीब हाफिज मंजूरुल हसन हाशमी ने दुआए खैर कराई। इस मौके पर सिलाहुद्दीन पप्पी, अताउल्ला बट, मुदस्सर मुनीर, नजीर अहमद गुज्जर, बिलावल मिर्जा और मोहम्मद सईद समेत दीगर मुस्लिम लीगी कारकुन और रहनुमा भी कसीर तादाद में मौजूद थे। हल्का NA 122 बाग गुल बेगम में लीगी रहनुमा हाजी असलम की रिहाइश गाह पर इंतखाबी मुहिम के हवाले से एक तकरीब मुनक्किद हुई, जिसमें अंजुम जावेद, मियां तारिक, मलिक मुनीब, महमूद अख्तर, रफाकत शाह, मलिक नदीम, आगा अदनान और सिब्तुल्ला सुल्तान समेत दीगर ने शिरकत की। सरदार अयाज सादिक ने कहा कि मुल्क में मसाइल के हल के लिए तजर्बाकार और ईमानदार क़यादत की जरूरत है। चौधरी अख्तर रसूल ने हल्के को मॉडल बनाने के अज़म का इजहार किया। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से टिकट न मिलने पर PP 158 से उम्मीदवार चौधरी ज़ैन शौकत डोगरा ने बतौर आज़ाद उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा लेने का ऐलान कर दिया है। डोगरा कलाम में मुनाकिदा जलसे में मोहम्मद अकमल डोगरा, मलिक शौकत अली, चौधरी सईद, खालिद सिद्दीकी, चौधरी सईद नवाज, बिल्लू चेयरमैन, बशारत जट, साजिद जट, मियां मजीद, चौधरी आबिद डोगरा, मोहम्मद हुसैन, याकूब नंबरदार, चौधरी मंसूर और नासिर अली समेत सैकड़ों कारकुन ने शिरकत की। शुरका ने चौधरी ज़ैन शौकत डोगरा को बतौर आज़ाद उम्मीदवार इलेक्शन में हिस्सा लेने पर भरपूर हिमायत का यकीन दिलाया। इस मौका पर जलसे से खिताब करते हुए ज़ैन शौकत डोगरा का कहना था कि वो मियां बिरादरान को हल्के से इंतखाबात जीत कर दिखाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने NA 129 से मियां मंशा सिंधु को पार्टी टिकट जारी कर दिया है। दूसरी जानिब NA 126 से उम्मीदवार शफकत महमूद और PP 152 से डॉक्टर मुराद राज का कहना है कि अवाम तब्दीली के लिए इमरान खान को एक मौका जरूर दें। तफसीलात इस रिपोर्ट में। हल्का NA 126 से उम्मीदवार शफकत महमूद और PP 152 से डॉक्टर मुराद राज ने कॉर्नर मीटिंग्स का इनेकाद किया। गुलबर्ग में शफकत महमूद ने खिताब करते हुए कहा कि तहरीक इंसाफ ने अपने मंशूर में पाकिस्तान को दरपेश तमाम मसाइल का हल दिया। इक़्तिदार में आकर मुल्क से करप्शन और बदअमनी का खात्मा करेंगे। दूसरी जानिब गार्डन टाउन में कॉर्नर मीटिंग से खिताब करते हुए डॉक्टर मुराद राज ने कहा
کہ عوام نے گزشتہ 5 برس جن برہانوں میں گزارے ہیں، تحریک انصاف عوام کو ان سے نکالے گی۔ باقی سیاسی جماعتیں پیسہ لگا کر روایتی سیاست کر رہی ہیں۔ عوام 11 مئی کو بلے پر مہر لگا کر پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہونے کا ثبوت دیں۔ علی زیب روڈ پر حلقہ پی پی 152 کے پاکستان تحریک انصاف کے پارٹی سیکریٹریٹ میں تبدیلی رضاکاروں کا جلسہ منعقد ہوا، جس میں NA 126 سے ٹکٹ ہولڈر شفقت محمود، PP 152 سے ٹکٹ ہولڈر ڈاکٹر مراد راز، تبدیلی رضاکاروں کے صدر عامر علی سمیت نوجوانوں اور خواتین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ ڈاکٹر مراد راز کا کہنا تھا کہ تبدیلی رضاکار گھر گھر عمران خان کا پیغام پہنچائیں، ہر علاقے سے کم 20 ووٹ ڈلوائیں۔ شفقت محمود نے کہا کہ ہم اقتدار میں آنے کے بعد نوجوانوں کو نوکریاں دیں گے، حلقوں کے مسائل حل کرائیں گے۔ اس موقع پر نوجوانوں نے عمران خان زندہ باد کے نعرے بھی لگائے۔ PP 160 کینال ویو سوسائٹی میں تحریک انصاف ویمن کنونشن کا انعقاد ہوا۔ تحریک انصاف ویمن ونگ اقبال ٹاؤن کی صدر عائشہ اقبال کی رہائش پر ہونے والے کنونشن میں ویمن ونگ کی جنرل سیکرٹری سمیرہ نوید، صدر ویمن ونگ لاہور نیلم اشرف، صوبیہ کمال اور خواتین ورکرز کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر ویمن ونگ کے عہدیداروں کو تعیناتی کے لیٹر بھی دیے گئے۔ نیلم اشرف کا کہنا تھا کہ عمران خان نے پاکستان میں تبدیلی کا جو نعرہ لگایا ہے اسے پائے تکمیل تک پہنچایا جائے گا۔ حلقہ NA 119 سے پیپلز پارٹی کے امیدوار سہیل ملک اور PP 142 کے امیدوار عارف نسیم کشمیری نے ناراض دیرینہ کارکن ساجدہ میر کو منا لیا ہے۔ ملک سہیل اور عارف نسیم کشمیری نے ڈنڈا بازار میں ساجدہ میر کے گھر پر ان سے ملاقات کی۔ ملاقات میں PP 142 کے صدر شہزاد بٹ، سیکرٹری فیاض بٹ، اسلم شیخ اور شاہین مون بھی موجود تھی۔ امیدواروں سے 2 گھنٹے تک گلے شکووں کے بعد بالآخر ساجدہ میر نے انتخابی مہم میں بھرپور شرکت کی یقین دہانی کرا دی ہے۔ ملاقات کے بعد سہیل ملک نے سٹی 42 سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ساجدہ میر نظریاتی ورکر ہے جن کا انتخابی مہم میں آنا جیالوں میں نیا جوش و جذبہ پیدا کر دے گا۔ ادھر PP 149 سے پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار حاجی نادر خان سے علاقے کے پارٹی کارکنان نے ملاقات کی اور انہیں مکمل حمایت کا یقین دلایا۔ ملاقات کرنے والے کارکنان میں سید قاسم حسین شاہ، حاجی رمضان، ملک علی، قاری عبدالرحمان، ملک محمد ارشد، محمد ارشد جٹ، حاجی عبدالرحمان، شہزاد علی خان، حاجی اویس، شیخ عدنان، ارشد خان اور ندیم گوشی سمیت دیگر کارکن شامل تھے۔ حاجی نادر خان نے کہا کہ عوام نے انہیں موقع دیا تو وہ اپنی تمام تر صلاحیتیں عوام کی فلاح و بہبود کے لیے استعمال کریں گے۔ PP 160 جوہر ٹاؤن کے علاقے میں ڈینڈی ڈیزائن کا افتتاح کر دیا گیا۔ انتظامیہ کی طرف سے ملبوسات کی سلائی پر 50% ڈسکاؤنٹ کا اعلان کیا گیا ہے۔ شوق چوک جوہر ٹاؤن میں ڈینڈی ڈیزائن کا افتتاح ٹیلرنگ سینٹر کے آنر چودھری وحید اور SP ٹریفک رانا شجاعت نے کیا۔ اس موقع پر چودھری شاہد، حاجی جاوید، واصف علی، محمد ماجد، فیصل سعید، عمیر، محمد سلمان اور شہریوں کی بڑی تعداد موجود تھی۔ ڈرگ فری سٹی کے زیر اہتمام کوئن میری کالج سے پریس کلب تک ریلی نکالی گئی جس میں DCO رضوان محبوب اور سوشل افسران سمیت سول سوسائٹی کے نمائندوں نے شرکت کی۔ ڈرگ فری سٹی ریلی میں DG سوشل ویلفیئر ملک اسلم، DO سوشل ویلفیئر تدبیر احمد، میجر ندیم عباس، خالد محمود، عرفان خان، شہزاد انجم بیگ اور شفیق رضا قادری سمیت سوشل ورک کے طلباء و طالبات کی کثیر تعداد شریک ہوئی۔ ریلی میں شرکاء نے بینرز اور پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر نئی نسل کو منشیات سے بچانے کے حوالے سے نعرے درج تھے۔ ریلی کے شرکاء نے منشیات کے خلاف نعرے بازی بھی کی۔ ان کا کہنا تھا کہ ضلعی حکومت کی جانب سے شیشہ کیفیز کے خلاف اٹھائے جانے والے اقدامات پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ ریلی کے شرکاء نے بتایا کہ ضلعی گورنمنٹ کی طرف سے شیشہ کیفے بند کیے جانے کے باوجود گلبرگ میں کیفیز چل رہے ہیں۔ سٹی 42 میں خبروں اور اپڈیٹس کا سلسلہ ابھی جاری ہے، لیکن یہاں وقت ایک بریک کا، دیکھتے رہیے سٹی 42۔ شہر کی عدالتی کارروائیوں پر ایک نظر سٹی عدالت میں۔ بینکنگ کورٹ نے مختلف بینکوں کی جانب سے دائر دعووں پر سیٹھ ساڑی ہاؤس، راوی روڈ، اوبر آٹوز، نیلا گنبد اور اعظم گارڈن کے رہائشی منظور الہی کے خلاف لاکھوں روپے کی ڈگریاں جاری کر دی ہیں۔ بینکنگ کوڈ نمبر 1 کے جج احمد نواز رانجھا نے الائٹ بینک مال روڈ برانچ کے دعوے پر کریم پارک راوی روڈ میں واقع سیٹھ ساڑی ہاؤس کے خلاف 64,03,000 روپے کی ڈگری جاری کر دی، جبکہ عدالت نے مسلم کمرشل بینک انارکلی برانچ کے دعوے پر نیلا گنبد میں واقع عمر آٹوز کے خلاف 29,94,208 روپے کی ڈگری جاری کی۔ اسی طرح عدالت نے بینک الفلا گلبرگ برانچ کے دعوے پر اعظم گارڈن ملتان روڈ کے رہائشی منظور الہی کے خلاف 54,16,000 روپے کی ڈگری جاری کی۔ عدالت نے مزید کارروائی کے لیے ان نادہندگان کے اثاثہ جات کی تفصیلات طلب کر لی ہے۔ عدالتی فیصلے کے مطابق اگر نادہندگان نے 1 ماہ میں واجب الادا رقم بینکوں کو واپس نہ کی تو ان کے گروی اثاثوں کی نیلامی کا عمل شروع کر دیا جائے گا۔ تعلیمی سرگرمیوں کا احوال آپ جان سکیں گے سٹی تعلیم میں۔
गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी में 3 रोज़ा सालाना कुतुब मेला इख्तिताम पजीर हो गया, जिसमें तलबा को 50% रियायती कीमत पर किताबें फरोख्त की जाती रहीं। तफसीलात बता रहे हैं अकमल सोमरू अपनी इस रिपोर्ट में। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी के सालाना कुतुब मेले में किताबों के 30 से ज्यादा स्टॉल्स लगाए गए। किताब मेले में सिटी 42 की जानिब से भी खसूसी स्टॉल लगाया गया। 3 रोज तक जारी रहने वाले किताब मेले में माहिरीन तालीम, असातिज़ा और अदबी शख्सियात समेत मुख्तलिफ शोबा है जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात ने दौरा किया। कुतुब मेले में यूं तो हर किस्म की किताबें फरोख्त के लिए रखी गई थी, ताहम तलबा ने अदब, सियासियात और तारीख की किताबों में ज्यादा दिलचस्पी का इजहार किया। 3 दिन बहुत अच्छे रहे हैं, अपनी बुक्स सेल हुई हैं, हर स्टूडेंट ने अपने डिपार्टमेंट के तौर पे अपनी बुक्स खरीदी हैं। किताबें तो जितनी सस्ते मिलें बेहतर होता है, मगर ये है कि स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी सहूलत मिलती है इससे कि सस्ती मिले उन्हें किताबें और उससे वो फ़ायदा उठा सकें। नेशंस को देखते हैं तो वो अपनी इल्म के ज़रिए ही इस मकाम तक पहुँची हैं, तो अगर हम पाकिस्तान को चाहते हैं कि आगे बढ़े, तरक्की करे, तो ये इसी सूरत हो सकता है कि अगर तालीम को हम आम करें। कुतुब मेले के आखिरी रोज शहर के दीगर तालीमी इदारों के असातिज़ा और तलबा ने भी शिरकत की। उनका कहना था कि नौजवान नस्ल में मुताले का ज़ौक़ फ़रोग़ देने के लिए किताब मेलों का इनेकाद इंतहाई ज़रूरी है। ये ऐसे मेले होते रहें और एक चीज़ इसमें ज़रूर देखनी चाहिए कि ये जो बुक्स हैं वो लेटेस्ट एडिशन की होनी चाहिए। कुतुब मेले में स्टॉल्स मालकान ने 20 से 50% तक रियायती नरखों पर किताबें फरोख्त की, जबकि सिटी 42 की जानिब से लगाए गए स्टॉल पर तलबा में मुफ्त अखबार तकसीम किए गए। इल्म का ज़ख़ीरा इंसानी जहन को वुसअत देता है और ये किताबें असूल इल्म का अहम तरीन जरिया हैं। इस कुतुब मेले में आने वाले तलबा बेहद खुश हैं और उनका ये कहना है कि सस्ती किताबें मिलने से उन्हें भी आसानी होगी कि वो अपने मुताले का ज़ौक़ पूरा कर सकें। कैमरामैन टीपू मुनीर के साथ अकमल सोमरो, सिटी 42। यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में करियर कार्निवाल 2013 का इनेकाद किया गया, जिसमें प्रोफेसर रशीद खालिद ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। यूसीपी में होने वाले कार्निवल की इफ्तिताही तकरीब में डॉक्टर जफरुल्लाह, मोहम्मद बशीर मलिक और रिता डार समेत तलबा ने कसीर तादाद में शिरकत की। कार्निवल में 60 से ज्यादा मुल्की और गैर मुल्की कंपनियों की जानिब से तलबा की मुआवनत के लिए स्टॉल्स लगाए गए। शहर के कारोबारी उतार चढ़ाव पर एक नजर डालेंगे सिटी बिजनेस में। और अब एक नजर गैर मुल्की करेंसी रेट्स पर। सिटी 42 में बुलेटिन का सिलसिला अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमारी ऑनलाइन नशरियात देखने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट city42.tv। जानते रहिए शहर की सब बातें।